औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज इंग्लिश की क्लास में हम पढ़ेंगे टेंसेस के बारे में। अगर आप लोग अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं और इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे ज़रूरी बात जो होती है वो टेंसेस है। अगर आपके टेंसेस स्ट्रॉन्ग हैं, आपकी वोकैबुलरी स्ट्रॉन्ग है, अगर आप इन चीज़ों को समझते हैं तो फिर आप अच्छे तरीके से इंग्लिश बोल भी सकते हैं और इंग्लिश लिख भी सकते हैं। तो इसी हवाले से आज हमारा पहला लेक्चर है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरी जो है वो समझ आ सके। बड़े आसान तरीके से मैं आपको टेंसेस के बारे में बताऊँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि टेंस का लफ्ज़ी मतलब क्या है। टेंस का लफ्ज़ी मतलब ये है ज़माना, वक़्त। जैसा कि आपको मालूम है कि ज़माना जो है वो 3 किस्म के होते हैं। सबसे पहले हाल, फिर माजी और फिर मुस्तक़बिल। ये 3 किस्म के ज़माने होते हैं, हाल, माजी और मुस्तक़बिल। इन तीनों की आगे फिर 4 टाइप्स होती हैं। सबसे पहले है इंडेफिनाइट टेंस, कंटिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट एंड कंटिन्यूअस टेंस। यही 4 टाइप्स फिर आगे फिर माजी की होती हैं और फिर मुस्तक़बिल की होती हैं। इंग्लिश में इसको प्रेजेंट कहते हैं, इसको पास्ट कहते हैं और इसको फ्यूचर कहते हैं। यही 4 टाइप्स फिर पास्ट के साथ होती हैं। पास्ट इंडेफिनाइट टेंस, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, पास्ट परफेक्ट टेंस एंड पास्ट परफेक्ट एंड कंटिन्यूअस टेंस। इस तरह फिर यही 4 टाइप्स फ्यूचर की भी हैं। फ्यूचर इंडेफिनाइट टेंस, फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस, फ्यूचर परफेक्ट टेंस और फ्यूचर परफेक्ट एंड कंटिन्यूअस टेंस। अजीज़ तलबा, अगर आप टेंसेस को अच्छे तरीके से समझना चाहते हैं तो आपके लिए ज़रूरी है कि आपके पास इन चीज़ों के लिए कुछ वोकैबुलरी होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप देखें तो कोई भी टेंस है, चाहे इंग्लिश में है चाहे उर्दू में है, उसके 3 हिस्से होते हैं। एक हिस्सा होता है फाइल, दूसरा हिस्सा होता है फेल और तीसरा हिस्सा होता है मफ़ऊल। इंग्लिश में इनकी तरतीब ये होती है कि सबसे पहले फाइल को इंग्लिश में सब्जेक्ट कहते हैं, फेल को वर्ब कहते हैं और मफ़ऊल को ऑब्जेक्ट कहते हैं। इंग्लिश में इसकी तरतीब ये होती है कि सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, फिर वर्ब आता है और फिर ऑब्जेक्ट आता है। उर्दू में इसकी तरतीब ये होती है, सबसे पहले फाइल, फिर मफ़ऊल और आखिर में जो है वो फेल आता है। ये 3 चीज़ें, इन चीज़ों के बारे में आपको मालूम होना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आपके टेंसेस अच्छे तरीके से हों तो इन चीज़ों की आपको तारीफ मालूम होनी चाहिए। फाइल क्या होता है, फेल क्या होता है, मफ़ऊल क्या होता है।
انگلش میں بھی ترتیب سبجیکٹ، ورب، آبجیکٹ، اور اردو میں فاعل، مفعول اور فعل۔ اب میں آپ کو ان تینوں کی تعریف کے بارے میں بتاؤں گا کہ فاعل کسے کہتے ہیں، فعل کسے کہتے ہیں اور مفعول کسے کہتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے فاعل، سبجیکٹ۔ سبجیکٹ کی تعریف ہم یہ کریں گے کام کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں۔ یہ کوئی بھی آدمی ہو سکتا ہے، مثلا کام کرنے والا ہی، شی، اٹ، آئی، وی، دے، یو وغیرہ، یا کوئی بھی نام جیسا کہ احمد، اصغر، امجد وغیرہ وغیرہ۔ دوسرے نمبر پہ فعل، ورب، کسی بھی کام کو فعل کہتے ہیں۔ مثلا آنا، جانا، کھانا، پینا، دوڑنا، چھینکنا، قسم کھانا وغیرہ۔ کوئی بھی دنیا میں بے شمار کام ہیں، اس کو آپ کوئی بھی کام ہے، ٹھیک ہے جی، اٹھنا، بیٹھنا، نہانا، دوڑنا، یہ سارے، سونا یہ بھی کام ہے، قسم کھانا یہ بھی کام ہے، کوئی بھی کام ہے، ٹھیک ہے جی۔ تیسرے نمبر پہ آتی ہے مفعول۔ آبجیکٹ، جس چیز پر کام ہو رہا ہو اسے مفعول کہتے ہیں۔ یہ کسی جگہ کا نام بھی ہو سکتا ہے، یہ کسی چیز، جگہ یا مکان وغیرہ کا نام ہو سکتا ہے۔ مثلا باغ، سکول، لاہور، مدرسہ وغیرہ وغیرہ۔ تو فاعل میں کوئی بھی کام کرنے والا، وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، آدمی ہے، ان کو ہی، شی، اٹ، آئی، وی، دے اور یو وغیرہ سے ظاہر کرتے ہیں، یا کوئی نام ہو سکتا ہے۔ فعل، ورب کام کو کہتے ہیں، کسی بھی کام کو، جو میں نے بتایا ہے، آنا، جانا، کھانا، پینا، دوڑنا، چھینکنا، قسم کھانا، یہ سارے کام ہیں۔ اس کے بعد مفعول ہے، جس چیز پر کام ہو رہا ہو۔ اب میں آپ کو دو تین مثالوں سے اس کو ظاہر کروں گا کہ فقرے میں کس طرح فاعل ہوتے ہیں اور کس طرح فعل ہے اور کس طرح مفعول ہے۔ مثلا اب میں لکھ دیتا ہوں وقار روزانہ سکول جاتا ہے۔ اس میں وقار جو ہے یہ فاعل ہے، سکول جو ہے یہ مفعول ہے، اور جانا جو ہے یہ فعل ہے۔
یہ اردو میں ترتیب میں نے یہی بتایا تھا کہ سب سے پہلے فاعل ہے، پھر مفعول ہے اور پھر فعل ہے۔ اب اس کو ہم انگلش میں اگر ٹرانسلیٹ کریں تو یہ بنے گا وقار goes to school daily۔ تو انگلش میں اس کی ترتیب دیکھ لیں، سب سے پہلے سبجیکٹ، پھر ورب اور آخر پہ جو ہے یہ آبجیکٹ ہے۔ تو یہ اس طرح ہے، یہ بنیادی چیزیں ہیں جو آپ کو ٹینسز سے پہلے سیکھنی ضروری ہیں۔ اگر یہ چیزیں ان کی شناخت آپ کو اچھے طریقے سے ہو جاتی ہے تو ٹینسز میں آپ بہت اچھے طریقے سے گرپ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو مزید اس میں اچھی معلومات حاصل ہوں تو پھر میرا چینل یوٹیوب پک پلس اس کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کلک کریں تاکہ آئندہ اس طرح کی مزید معلوماتی ویڈیو جلد سے جلد آپ کو موصول ہوں۔ شکریہ۔